देखो मेरी भी तबीयत ख़राब है। मैं आया हूँ मदरसे की मोहब्बत में, मेरे बाद जलसा चलाते रहिएगा। हज़रत मुफ्ती साहब का तो ये था कि बहुत लंबा सफ़र है, हमारे बड़े भाई हैं, बड़े आलिम हैं, इसलिए मैं फ़ौरन उठ के खड़ा हो गया, वरना मुझे भी डिप्टी साहब को छोड़ना है, माजरत के साथ रास्ते में छोड़ना है। इंसान के पास अल्लाह की तरफ से बहुत सारी नेमतें हैं, इतनी नेमतें हैं कि आप सोच नहीं सकते। छोटे पर बड़े पर समझ में बिठाना, बात को समझ में बिठाओगे तो इंशाअल्लाह अमल की तौफीक होगी, अभी हो जाएगी। जब कोई चीज समझ में आती है उसका रिजल्ट 10 मिनट में आता है, और अगर कोई चीज समझ में नहीं आई तो वो आप पूरा दिन सुनते रहिए, उसका रिजल्ट 0 हो जाएगा। इंसान के पास नेमतें तो बहुत हैं, आँख भी नेमत है, कान भी नेमत है, हाथ पैर सलामत ये भी नेमत है, कानों का सुनना, दिमाग का सोचना ये अल्लाह की तरफ से नेमत है, बहुत बड़ी नेमत। वइन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अल्लाह ने फरमाया अगर तुम मेरी नेमतों को शुमार करना चाहो, इन्हें शुमार भी नहीं कर सकते। बेशुमार लोग ऐसे हैं जो बेखुदा, आप एक एक चीज को आप अपने ही ऊपर इंप्लीमेंट करके देख सकते हैं कि अल्लाह की नेमतें कितनी है। हम हॉस्पिटल जाते हैं, ऐसी ऐसी लोगों की शिकायतें मिलती है, नौजवान बच्चा है, बिल्कुल मजबूत हाथ पैर है, दिखने में बड़ा खूबसूरत है, भाई क्या बीमारी हुई? अरे मुफ्ती साहब बड़ी अजीब बीमारी हो गई, इसका बैतुल खला निकल जाता है, इसको पता भी नहीं चलता। क्यों भाई? इसका पेशाब निकल जाता है, इसको एहसास नहीं होता, आदमी सलामत है, हाथ पैर भी झुके हुए। एक सेंसर खराब हो गया। क्या हो गया खराब? एक सेंसर, कोई सेल्स इसके डैमेज हो गए, वो सेल्स रिपेयर नहीं हुए। अल्लाह का निजाम है, सारी चीजें मौजूद हैं, लेकिन इंसान को पता नहीं चलता कि अल्लाह की नेमत है या नहीं। कि इंसान को अपने पखाने के तकाजे का पता है, इंसान को अपने पेशाब के तकाजे का पता है, और कोई रिपेयरिंग नहीं करनी पड़ती इसको। सिर्फ अल्लाह वहदहु शरीक की जात है जो इस निजाम को चला रही है। या कोई ऐसा आदमी है कि भाई उसने पखाने पेशाब का जो है स्विच लगवाया हुआ हो कि खराब हो गया है? तुम्हारे में कोई ऐसा निजाम? देखो सेंसर का निजाम है, अल्लाह की कसम अपनी बॉडी पर इंप्लीमेंट करके देखोगे तो कुरान और हदीस की ऐसी ऐसी बातें कभी हमारे समझ में नहीं आई, फौरन समझ में आ जाती है। नौजवान भी, बच्चे भी, बूढ़े भी, पढ़े लिखे भी, सब तरीके से देख सकते हैं। अल्लाह का निजाम है, तो सारी बॉडी के अंदर अल्लाह जल्ले शानहू ने जो अच्छी चीजें रखी है, नीमत है, उन नीमतों में नरम दिल, जिसका दिल नरम होगा, इससे बढ़िया आदमी, इससे सुलझा हुआ आदमी, इससे कामयाब आदमी कोई दूसरा नहीं हो सकता। नरम दिल, इसलिए अल्लाह से जिसका दिल नरम नहीं है, दिल तो है मगर नरम नहीं है, तो समझ लो ये इंसान तो है, अच्छा इंसान नहीं है। और मोमिन के बारे में तो ये आया है कि मोमिन तो होता ही नरम दिल है, मोमिन कभी सख्त दिल हो ही नहीं सकता। अल्लाह उसके रसूल ने सख्त दिल से पना चाहिए, अल्लाह के रसूल ने अल्लाह की पना चाहिए कि सख्त दिल से अल्लाह मेरी पना मुझे महफूज रख। हमें पता ही नहीं है, असावत कल्बी बोलते हैं उसको। इंसान का दिल सख्त जब हो जाता है, खुदा की कसम वो इंसान कभी कभी हैवान के दर्जे पर पहुंच जाता है, कसावत कल्बी की वजह से। इसलिए जो अल्लाह की नेमतें, अच्छा उसके पास खूबसूरत चेहरा, अच्छी जबान, अच्छा दिमाग, अच्छे हाथ पैर, लेकिन दिल अच्छा नहीं है, कोई आदमी भी अच्छा, बोलो भाई। अब इसके सामने अगर इंसान को मार के डाल दिया जाए, काट के डाल दिया जाए, इसमें फर्क नहीं पड़ता। और बात लोग ऐसे होते हैं कि अगर वो किसी मुशरिक के, किसी मुनकिर के, किसी काफिर के, हत्ता के जानवर को भी अगर वो बुरी हालत में देख ले, वो तड़पने लगे, ये आदमी का है। इस आदमी के पास अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत है जो हजारों नेमतों के बराबर है। खोल के सुनो, अपने दिल को अच्छा बना लो। इन तकरीरों का मकसद, इन उलमा की बयानात और बात का मतलब सिर्फ आपके दिल को बटोरना है, ताकि आपका दिल अच्छा बन जाए, आपके दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ जाए, अल्लाह के आपके दिल में आखिरत का खौफ पैदा हो जाए।
सूबे दारों, अगर आपके दिल में उलमा की बात से खौफ का लर्जा तारी न हुआ, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत पैदा न हुई, कुरान की तरफ रग़बत पैदा न हुई, तो ये जलसे बेकार है, ये सारी चीजें बिल्कुल बेकार चली जाएंगी, आपको कोई फायदा नहीं होगा, मज़ीद अल्लाह के नजदीक आप मुजरिम साबित हो जाओगे। तो भाई अच्छा दिल बनाने की जरूरत है या नहीं है? बोलो कौन बनाएगा भाई अच्छा दिल? बेचारे बच्चे हाथ उठा रहे, इन बच्चों का तो अच्छा ही दिल है भाई, इनके बाप उठाए तो पता चले कि हाँ भाई अच्छा दिल बनाना चाहते हैं। हाथ उठा के बताओ कौन अच्छा दिल बनाना चाहता है? हाँ, जो आदमी अच्छा दिल रखता है उससे दुनिया वाले भी खुश होते हैं और अल्लाह की कसम आसमान वाला भी खुश होता है। और नौजवान बच्चों, अगर कोई चाहता हो कि मैं दुनिया में कामयाब बन जाऊं, मैं उसको बहुत ज्यादा ये आया जलसे में सिर्फ खाने के हिसाब से। आपको सिर्फ कह रहा हूँ, आप किसी आलिम के पास, आप किसी बुजुर्ग के पास, आप अपने दिल की इस्लाह करने के लिए आप अपने दिल पर मेहनत कर लो कि आपके दिल में नरमी पैदा हो जाए। खुदा की कसम दुनिया में महबूब तरीन आदमी बन जाओगे। सारा दिल पर है, अगर दिल बेईमान है तो आप चाहे हाजी भी हो, चाहे मौलवी साहब भी हो, चाहे हजरत भी हो, अगर दिल बेईमान है तो मैंने इमामों को गले तोड़ते देखा है, मैंने मुअज्जिनों को गले तोड़ते देखा है। क्यों? ये मुअज्जिन तो है, ये इमाम तो बन गया, मगर इसका दिल अच्छा नहीं है, इसके दिल में बेईमानी और खोट था। इसलिए नौजवान बच्चों, कभी कभी मैंने अल्लाहु अकबर, जा तेरे सारे चीख रहे हो, क्या बात है? और जल्दी छोड़िए, बाहर आकर बताऊंगा, सोना बहुत अच्छा खरीद लिया। उसने कहा बर्तन, अब बर्तन भी छोड़िया, इतना अच्छा, ऐसे बर्तन मिलेंगे कि तू याद रखेगी। करीब आई बच्चों को गोद में भर के, क्या हुआ? मैंने ये जन्नत के बदले बाग दे दिया है। मैंने ये कब कर सकता है इंसान? जब उसका दिल अच्छा हो, जब उसका दिल नरम हो, जब उसका दिल में ईमान हो, अल्लाह के रसूल का इश्क मोहब्बत हो। और खुदा की कसम, बेईमान तो मदरसे वालों को हाजी साहब जरूर है, नमाजी साहब जरूर है, मुफ्ती साहब भी बन सकता है, अगर दिल बेईमान है 10 रुपए देता हुआ भी खुदा की कसम उसकी मौत आ जाती है। 10 सवाल पूछते हैं, बोली साहब सरपरस्त कौन है? हिसाब भी ठीक ठीक रखते हो? भला आदमी तो यूं कह रहा था, जी तो मौलवी साहब ने हिस्सा बना लिया। अरे आपको पता ही हमारा तो मदरसा वो चल रहा, परसों फला वाले भी आए थे, बोले जी बाद वाले भी आ गए, तो जैसे सारी दुनिया का काम खत्म ही चला। इतने ही समझो, इसका हाथ और दिल अच्छा नहीं है, इसके दिल में खोट है। तो तुम्हें देना देना, नहीं तो बोलो मौलवी साहब अगली बार आना, फिलहाल 100 रुपए ले जा। जो देने वाले, जो नरम दिल है, अल्लाह की कसम उनके, वो तो दुनिया के लिए देते, और जो फसख दिल है जैसे हमारे मुजफ्फरनगर का, तो खुदा की कसम उसे तो आदमी जिबा करके भी उसे तकलीफ नहीं होती। उसने जिबा किया, पुलिस वालों ने लाइटें जलाई, याद है ना? सही से चली थी बात है, याद होगी, भूल गए? मुझे याद है, तुम बोल गए। मैडे में बैठ गया, देखो कितना पक्का था, मैडे में बैठ गया, पुलिस वालों ने लाइट वाइट जलाई, कप्तान को फोन करा, एसएसपी आ गए, उसने कहा शाम मर्डर हुआ भी हुआ, थोड़ी यहाँ नाका लगा दो, वहाँ नाका लग रहा 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर देर, और गाली में बराबर में पुलिस वालों नाक के वहां लग रहे, वो के हाथ आ रहा था। पुलिस वालों ने कहा भाई सुबह कप्तान साहब सब टीम आएगी, सब चीज होगी, देख के अखबार में फोटो खींचेंगे, तभी ससुर को उठा के ले जाएंगे, फिलहाल तो मर गया। उसने चादर डाली, लंबा करा, कप्तान ने 3 लोगों की ड्यूटी लगा दी, एडिशनल एसपी ने, तुम बैठे रहो, सुबह को उठा के ले जाएंगे। बेचारे 3 लोग स्टूल बिछा के बैठ गए, आधा घंटा 1 घंटा, रात लंबी हो गई। एक कहने लगा भाई कब तक बैठे रहेंगे, चलो बीड़ी पिया मैं, जैसे तुम्हारे यहाँ से बाहर निकल कर रोड पे चले जाए। दूसरा कहने लगा भाई मैं भी चल रहा था, तुम दोनों कह रहे यार मैं क्या करूंगा, यही क्या उठ के भाग रहा है, तुम मर गया, चलो 3 लोग चलेंगे, चले गए। कितना सख्त दिल इंसान होगा, अल्लाह अकबर। अब वो वहां गए, इतने में मियां ने दोबारा से फिर अपना चादर उठाई और अपना उसे खींच कर राज भाई में डाल दिया। भागा नहीं, कसावत कल भी देख ली थी, भागा नहीं, राज भाई में डाल के चालू कर दिया, हाथ धो के फिर वापस आ रहा है वहां से। कितना संदिल इंसान होगा, अल्लाह अकबर। अल्लाह ऐसी संदिली से हमारी हिफाजत फरमाए, आमीन को कहो। कितना सख्त दिल,
اب جیسے وہ واپس آ رہا تھا اس کو ٹھکانے لگا کر فوراً پولیس والے واپس آ گئے تو پھر بھاگ جاتا، لیکن اتنا پتھر دل تھا، وہ چادر جس میں لاش لپٹی ہوئی تھی اسے خود اوڑھ کے لے گیا۔ آگے پولیس والے بھی بیٹھ گئے، اپنا لیٹا ہوا، سانس تھوڑا سا ہلکا کر لیا۔ اب لیٹر آ ایک نے کہا بھائی بیڑی جلا لے، اس نے جلا لی، نکال لی۔ دوسرے نے کہا یار میری بھی جلا لو، نیند آ رہی۔ تیسرے نے کہا میں بھی نہیں پیتا، ایک میری جلا لو۔ منہ کھول کے کہنے لگا یارو ایک میری بھی جلا لو۔ دیکھ رہے ہو آپ کتنا سخت دل ہوگا اللہ کی قسم، اس لیے قساوت قلبی اور سنگ دلی سے اس نے کہا میری بھی جلا لو۔ اب جیسے اس نے کہا ایک میری بھی جلا لو، منہ کھول کے پولیس والے بے ہوش ہو کے گر پڑے۔ وہ نہیں تھا، انہوں نے کہا یار لاش بیڑی مانگ رہی۔ اب وہ پریشان، یہ ایسی بات نہیں، اخبار میں رپورٹ پڑی ہے، میں بھی کوئی دیکھنے نہیں گیا تھا۔ اب وہ جو ہے اس نے وہ پولیس والے بے ہوش، دو بے ہوش ہو کے ایک بھاگ گیا۔ اب جب یہ اٹھا اس نے اسے بھاگ گیا، اس نے ہلا ڈلا کے دیکھا تو اس کو یوں کہہ رہا یار بیڑی تو مانگ لی، اتنا کیوں ناراض ہو گیا؟ اس نے دیکھا اس کے تو سانس چل رہے، ہارٹ اٹیک پڑ گیا۔ اس کے رائفل اٹھائی تو اور ماری، اس نے بیڑی کے نام پہ اتنا کم کچھ تو اسے مار کے رائفل لے کے نکل لیا۔ وہ مرے ہوئے پہ وہ چڑھ کر اس کو تان دیا۔ اسے دوسرے کو تھوڑی دیر میں ہوش آیا، وہ بھی اٹھ کے بھاگ گیا گھر۔ صبح ہی ایڈیشنل ایس پی آیا، اس نے کہا بھائی کہاں وہاں کوئی نہیں؟ دور سے بتا رہا کہ نہیں ایسا ہے، میں نہیں جانے کا، وہاں تو لاش نے رات بیڑی مانگی ہے۔ پاگل نہیں، رات لاش نے بیڑی مانگی، تم یقین کرو یا نہ کرو۔ یہ بیچارے سائنس کے پڑھے لکھے لوگ ان کا پاگل ہو گئے، دماغ خراب ہے۔ چلو ہمیں بتاؤ صاحب بخار چڑھ رہا ہے، میں نہیں، میں دور سے بتا دیا، واقعہ بتا دیا کیا ہوا ہے۔ ایس پی یقین ہی نہ کرے تو اسے کسی طرح زور و زبردستی سے لے کے چلا گیا۔ ایس پی کہہ رہے دور کھڑا ہو کے بتاؤں گا۔ دور کھڑا ہو گیا، جیسے ہی وہ ٹیم نے جا کے چادر اتاری اور دیکھا سپاہی وردی میں لیٹا ہوا مرا ہوا، بس فوراً پھر بھاگ پڑے واپس۔ کیا پہلے نہیں بول رہے تھے کچھ ماجرا کچھ ہو رہی ہے؟ ایسی سنگدلی پھر بھی چلے گا، اس کا پولیس والے کا پوسٹ ماسٹر ہوا۔ تو ایسی سنگدلی کب ہوتی ہے؟ جب انسان میں اللہ کی محبت نہ ہو، جب رسول اللہ کی محبت نہ ہو، اللہ کا خوف نہ ہو۔ اور جس میں اللہ کا خوف ہوتا ہے وہ خدا کی قسم وہ کبھی کبھی خوف، چاہے وہ زانی ہو، چاہے وہ بےایمان ہو، چاہے وہ چور ہو، اگر اس کا دل اچھا ہوتا ہے وہ رب کی قسم ایک جھٹکے میں جنت میں چلا جاتا ہے۔ کیا تم نے نہیں سنا میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کہانی جو آپ نے اپنے صحابہ کو سنائی اور دل کی نرمی کی طرف اشارہ فرمایا؟ اقربات کے لوگوں سنو، حضور نے فرمایا ایک گاؤں میں بڑی اوباش اور عیاش عورت رہا کرتی تھی اور کوئی گناہ نہیں چھوڑتی تھی، کوئی دن ایسا نہیں تھا جو اس کا اندھیرے میں نہ گزرتا ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ، وہ اندھیری راتوں میں پھرنے والی خاتون اور اچانک چلی جا رہی ہے۔ اس نے دیکھا ایک جانور، اور جانوروں میں بھی غلیظ جانور کتا کنویں کی مینڈ پر چڑھتا ہے، گر جاتا ہے، پیاسا تڑپ رہا ہے، سنی ہوگی کہانی۔ اس نے دیکھا، جا کے دیکھا پانی ذرا گہرے ہے اور کتا مینڈ پر چڑھتا ہے پھر واپس گر جاتا ہے۔ قریب تھا کہ تھوڑی دیر میں تڑپ کے مر جائے۔ اس عورت نے جو زنا کرنے والی اوباش اندھیروں میں گزارنے والی عورت تھی اپنی زندگی، اس نے فوراً اپنا دوپٹہ پھاڑا اور دوپٹہ پھاڑ کے اپنے پیر کا موزہ یا جوتا نکالا، اس نے اس کو باندھا اور باندھ کر کے پانی میں ڈول نکال کے اس پانی ڈول بنا کے جوتی کا پانی پلا دیا۔ کتے نے پانی پیا، اس کی پیاس بجھی، جان بچ گئی۔ وہ پتہ نہیں اللہ سے کیا کہا اور چلا گیا۔ تھوڑے دن کے بعد انتقال ہوا، پتہ چلا کہ وہ جنت کے بالا خانوں میں گھوم رہی ہے۔ پوچھا گیا کیوں؟ اس کی تو کوئی رات ایسی نہیں جو اندھیروں میں نہ گزری ہو، اس نے تو کوئی کام ایسا نہیں کیا جو اللہ کو پسند ہو، کس وجہ سے جنت میں گئی ہے؟ لوگوں، اس کا بھی سبب کیا بنا؟ بولو، دل کی نرمی۔ کہا اس نے ہماری پبلک، ہماری مخلوق پر، وہ بھی کتے پر رحم کھا لیا تھا، اللہ نے اسی کی بدولت اس کو جنت عنایت فرما دی۔ میرے بھائیوں، کبھی کبھی انسان جان اپنی دے دیتا ہے، نرم دلی کی وجہ سے مال خرچ کر دیتا ہے، نرم دلی کی وجہ سے کبھی کبھی انسان اپنا وقت لگا دیتا ہے، نرم دلی کی وجہ سے۔ ایسے کتنے واقعات ہوئے ہیں، ہم تو رات دن سفر میں رہتے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ نرم دلی کے کتنے فائدے ہیں۔ میں ایک دن ہریدوار جلسے سے آ رہا تھا،
ہردوار کی طرف سے کاوڑ چل رہے تھے، وہاں دیکھا کاوڑیا تڑپ رہا ہے، سب لوگ جا رہے ہیں، غیر مسلم بھی جا رہے ہیں، ہندو بھی جا رہے ہیں، نرم دلی دیکھیے اللہ نے ان اکابرین کی جوتیوں کے صدقے جو عنایت کیا ہے۔ میں نے رکا پوچھا کیا ہوا؟ غیر مسلم ہے مگر بھائی ہے، انسان تو ہے۔ ہم نے اس کو پھونک ماری، اس کے اوپر پانی پڑ کے دیا، تھوڑی دیر میں اس کے ہاتھ پیر ملے، نس وس دبائی، ٹھیک ہو گیا، پیروں میں گر گیا اور نمبر لے کے گیا کہ مولانا ہم نے سب گزر رہے ہیں، کاوڑیے بھی ہمیں دیکھنے کو تیار نہیں، اور آپ مسلمان ہوتے ہوئے۔ میں نے کہ بھئی ہمارے پاس ہمارے نبی نے ہمیں نرم دلی کا سبق دیا ہے، ہمیں دوسروں کی ضرورت بننا سکھایا ہے، ہم اپنے لیے نہیں جیتے، ہم جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں ہمارے نبی نے تعلیم دی ہے وہ سامنے لیے پسند کرتے ہیں۔ المرء مع من احب، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جس کی شرع اختیار کرے گا وہ اسی کی اس کے ساتھ اس کو قیامت میں اٹھایا جائے گا۔ تو کیا تم نہیں چاہتے کہ تم سب نرم دل بن جاؤ؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون چاہتا ہے بھائی؟ دیکھو ہمارے استاذ پر استاذ الاساتذہ، ہمارے استاد مربی اور مرشد بابا حضرت مولانا بابا فرید الدین صاحب، جو دارالعلوم دیوبند ہی نہیں بلکہ اس بہت بڑی جمہوریت کے ایک نامور عالم دین اور شیخ الحدیث ہیں۔ یہ اسٹیج آپ کا اور جلوہ فکر اور بہت زیادہ وزنی ہو گیا ہے آپ کی موجودگی میں۔ آپ نے ہاتھ اٹھا کے وعدہ کیا ہے کہ ہم سب وعدہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ نرم دل بنیں گے انشاءاللہ، کام آؤ گے، مسلمانوں کی ضرورت بنو گے۔ جینا تو جانور کا جینا ہے، جینا تو وہ ہے جو لوگوں کے لیے جیتا ہو۔ جانور اپنی ضرورت کے لیے جیتا ہے مگر مسلمان اپنے لیے نہیں جیتا۔ کبھی وہ اپنے بچوں کے لیے جیتا ہے، کبھی وہ اپنی بیوی کے لیے جیتا ہے، کبھی وہ خاندان کے لیے جیتا ہے، کبھی وہ گاؤں کے لیے جیتا ہے۔ اور مسلمان وہ ہے جو پوری اللہ کی مخلوق کا درد اپنے سینے میں رکھتا ہو، وہ ہے مسلمان جس کی ضرورت دیکھی ہمارے نبی نے کبھی امتیاز نہیں کیا۔ خدا کی قسم ایسا سخاوت کا دروازہ ہمیں دے کے گئے، اگر غیر بھی آ گیا اور ضرورت بتلائی حضور نے ضرورت کو پورا کر دیا۔ ہمارے اکابرین کا بھی یہی حال رہا ہے، علماء کو دیکھ لیجئے اپنی جیب میں ٹکا پلے نہیں ہے مگر ضرورت والا آ گیا، خدا کی قسم سوال ہوا اور فوراً پورا کرنے میں لگ گئے۔ اگر اپنے پاس نہیں ہوا وہ اپنے شاگردوں کو بول رہے بھائی کچھ ہے، اب حضور دیکھ رہے۔ یہی طریقہ حضور کا تھا، حضور کے پاس کچھ نہیں ہوتا صحابہ کو فرمایا کرتے کچھ ہے اس مہمان کو دیا جائے، فرمایا جاتا، عرض کیا جاتا جی رسول اللہ ہے، صحابی اٹھ کے ضرورت کو پوری کر دیتا۔ اکابرین کا بھی یہی حال ہے، علماء دیوبند کا بھی یہ حال رہا ہے، اپنے تکے پلہ نہیں ہے مگر آیا کوئی ضرورت مند اپنے شاگردوں کو کہہ دیا، فون کر دیا، چٹھی لکھ دی۔ کیا ہم بھی ایسے مسلمان بننا پسند کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ کبھی کبھی آپ کی نمازیں، آپ کے روزے، آپ کی خیرات، ساری چیزیں لیکن آپ کی جو کمزور پڑ سکتی ہے مگر یاد رکھو یہ آپ کا سخاوت، لوگوں کی ضرورت بننا، نرم دلی آپ کو جنت میں لے کے چلی جائے گی۔ ابھی میں نے سنا ہے کہ یہ یہاں نیا مدرسہ ہے اور ضرورت مند ہے، جیسے ہندو ضرورت مند ہو سکتا ہے، مسلم ضرورت مند ہو سکتا ہے، عورت ضرورت مند ہو سکتی ہے۔ خدا کی قسم ضرورت مند کی ضرورت کو اگر پورا کرو گے ممکن ہے کہ آپ کی ساری نمازیں بیکار ہو سکو، روزے بیکار ہو سکو، لیکن ایک ضرورت کی نکل جائے، وہ ضرورت اللہ کے یہاں لکھ لی جائے، خدا کی قسم وہ آپ کو پار اتار سکتی ہے اور کبھی کبھی ایمان کے اعلیٰ درجوں پر فائز کر سکتی ہے، کبھی کبھی جنت کی بلندیاں دلا سکتی ہے مگر کب ہوگا؟ جب انسان کا دل نرم ہوگا، اور نرم ہونے پر انسان لبیک کہتا ہے، اس ضرورت کے لیے آگے بڑھتا ہے۔ تو مجھے بھی پتہ چلا کہ مولوی قاسم صاحب بڑی محنت اور جفا کشی سے یہاں کے بچوں میں بدلاؤ لانا چاہتے ہیں، اپنے گاؤں کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، اور یہ سند ہے کہ شیخ الحدیث حضرت مولانا بابا فرید صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، یہ ان کی سند ہے، یہ اس جلسے کی کامیابی کی ضمانت ہے، ورنہ شاید ہم بھی دھوکے میں رہتے کہ ہم غلط جگہ آ گئے۔ اب ہمیں یقین ہو گیا کہ ہم بھی صحیح جگہ آئے ہیں، اللہ اس جلسے کو قبول فرمائے۔ اس مدرسے کو ضرورت ہے، اس مدرسے نے زمین خریدی ہے، اس مدرسے میں تعمیر کی بھی ضرورت ہے، اس مدرسے میں زمین کی بھی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے ساتھ نہ دیا، یاد رکھو جس اسٹیج پر ہندوستان کے ایسے مایا ناز مقبول اللہ مقبول بابا فرید جیسا انسان آ جائے تو کام تو بن جائے گا۔
اب کام روکنے والا تو ہے نہیں، مگر بات آپ کی اور میری ہے کہ میں اور آپ اس میں نرم دلی کا ثبوت پیش کر پائے نہیں کر پائے، سر ڈال پائے کہ نہیں ڈال پائے۔ تو میرے بھائیوں خدا کی قسم آپ اللہ سے نرم دل مانگیے، دوسروں کی ضرورت بنیے، اپنے لیے ہاتھ روک کے آپ ضرورت مندوں کا سہارا بنیے، اور پھر زندگی میں ہمارا کولر پکڑ لیجیے کہ آپ کے کہنے سے ہم نے لوگوں کی ضرورت بننا سیکھا مگر ہم محتاج ہو گئے۔ میں رب کعبہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں اگر لوگوں کی جوان کسان دکاندار لوگوں کی ضرورت بن جائے زندگی میں کبھی اللہ کی قسم اس کو کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی، کبھی کسی کی محتاج نہیں بنے گا یہ آدمی۔ اس لیے ہمیں ضرورت پورا کرنے والا بندہ ہے، ضرورت مند نہیں تھا۔ اس لیے میں نے آپ اللہ سے کہا کہ انہوں نے زمین خریدی ہے، اور خدا کی قسم اسلام میں بنیاد میں کسی بھی چیز کی بنیاد ہو، چاہے اسلام کی ہو، چاہے مسجد کی ہو، چاہے مدرسے کی ہو، چاہے کسی خانقاہ کی ہو، اسلام میں اس کا رتبہ بڑا بلند ہے۔ جو شروع میں ساتھ دیتا ہے بعد میں آتے ہیں ان کا وہ رتبہ نہیں ہوتا۔ ابو بکر صدیق پہلے، عمر بن الخطاب پہلے، عثمان غنی پہلے، رتبے دیکھو، اور بعد میں جو صحابی ایمان میں آئے انہوں نے اپنی جانیں دے دی، اپنے بچے دے دیے، مگر وہ رتبہ کبھی ان کو ہاتھ نہیں آیا اور نہ ہی آ سکتا قیامت تک۔ اس لیے جو مدرسہ بنیادوں میں آج اس کی بنیادوں کو پانی دینے کی ضرورت ہے۔ کل وہ کھڑا ہو جائے گا، کل وہ کھڑا ہو جائے گا، درخت بن کے پھیل جائے گا۔ آپ اگر اس میں اس وقت لاکھوں روپے بھی دیں گے، چونکہ آپ لاکھوں کے مالک ہوں گے تو وہ مزہ نہیں آئے گا جو آج 10-15 ہزار روپے دینے میں ہے۔ یاد رکھو بھائی زمین کہاں لی ہے؟ کتنے روپے کی گز ہے؟ کتنے روپے کی ایک گز ہے؟ 9300، 10,000 کے آس پاس ہے۔ یا قلم لے کے بیٹھو، نرم دلی کی بات یہ ہے ابھی 10 منٹ میں ریزلٹ آ جائے گا۔ جس آدمی نے یہ سن لیا کہ میرے نبی کا کام ضرورت پیدا کرنا ہے تو اپنے مرحومی اور خدا کی قسم جب انسان مر جاتا ہے اس کی قیامت شروع ہو جاتی ہے۔ سنو، ماں باپ دادا دادی نانا نانی جن کی نسلیں حضور نے فرمایا اذا مات انسان قامت قیامت، جب انسان مر جاتا ہے وہیں سے قیامت اسٹارٹ ہو گئی اس کی۔ اسے جا کے پوچھو اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ اور جس باپ کی زمین کو بوتے، جس ماں کے سجائے گھر میں رہتے ہیں وہ آج دنیا میں نہیں ہے، وہ محتاج محض ہے۔ آج اگر 1 گز زمین 2 گز زمین خدا کی قسم بنیادوں میں مدرسے میں ڈال دی، جب تک یہ مدرسہ چلتا رہے گا، جب تک بنیادوں میں اینٹیں کھڑی رہے گی، جب تک وہاں قرآن پڑھا جاتا رہے گا، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے ماں باپ کی قبروں کو رب کی قسم ہے کوئی جو اپنے ماں باپ سے محبت کرتا ہو اور مدرسے کی ضرورت بن کے 1 گز 2 گز کے پیسے بتائے؟ جی ہاں جی صاحب، زمین کے پیسے ہے کوئی؟ اب زمین اللہ نے سب کو گھر دیے، زمین دیے، بڑا مسئلہ نہیں۔ 10,000 روپے کی 1 گز زمین ہے کوئی جو اپنے ماں باپ مرحومین کے لیے وہاں تو 1010 باغ اللہ کے نرم دلی میں دے دیا؟ بھائی پیسے نہیں چاہیے، ابھی بیٹھ جاؤ۔ کوئی ہے بھائی مجمع میں ایسا جو کھڑا ہو کے کہے مفتی صاحب 1 گز زمین کے پیسے میں دوں گا اپنے دادا اپنی ماں اپنے ابا مرحومین کے لیے؟ آج میرے بچے کو ایکسیڈنٹ سے بچائے گا، انشاءاللہ حادثوں سے بچائے گا۔ اللہ سے وہ سودا کیا ہے، یہ اول آدمی لکھا گیا مدرسے کا بنیاد رکھنے والا، من سن سنتا فلہ اجرہ مثلہ۔ ماشاءاللہ، کہاں کے ہو اے بیٹا، کہاں کے ہو؟ نگینہ نگینہ ہی ہے خدا کی قسم، اللہ تجھے نگینہ بنائے۔ 1 گز زمین کے پیسے زندہ باد۔ آیا میرے بھائی، کیا نام ہے؟ سر پہ ہاتھ رکھوا۔ اب خدا کی قسم ایسی ہستی اسٹیج پر بیٹھی ہے، ہمارے میں جان پڑ گئی، ہماری خود طبیعت خراب ہوگی۔ سر پہ ہاتھ رکھ دو۔ ماشاءاللہ، کتنی بھائی کہاں کے ہیں؟ ارے واہ کیا کہہ رہے ہیں، کیا نام؟ اللہ ایسا بچہ سب کو نصیب فرمائے۔ کس کی نیت کری ہے؟ ماں کی باپ کی؟ آپ نے نیت کر لو، کس کی نیت؟ ماں باپ کی زندہ 1 گز زمین، اور خدا کی قسم اگر رب نے دیکھ لی تیرے ماں باپ کو قبر میں
خوشیاں مل جائیں گی. ایک گز زمین ماشاءاللہ کہنا آگے ہو ہاتھ رکھو سر پہ. تھے پوری محمد فیض, اللہ اس کے فیض کو جاری اور ساری فرمائے. خدا کی قسم ان بزرگوں کے سر پہ ہاتھ رکھنے سے زندگی میں انقلاب آ جائے گا. میں نے آج ہی مجھے خبر آئی ہے, میں ادھر کو آیا, ایسے ایسے 4 نوجوان سہارنپور سے دہرادون جا رہے تھے, میری کالونی کے ٹرک سے ٹکرائے, چکنا چور ہو گئے. مجھے کسی نے فوٹو بھیجا, حضرت ان بچوں کو پہچانی ہو, تمہاری کالونی کے ہیں, 2 کا آن دا اسپاٹ انتقال ہو گیا, 1 سسک رہا ہے. اور میرے بچوں, اور خدا کی قسم یہ دنیا یہی پڑی رہ جائے گی. جب لات چلے گا بنجارا, اللہ حادثوں سے بچائے گا, ایکسیڈنٹ سے بچائے گا. کر کے تو دیکھو, اور میری لائن پر آ کے تو دیکھو, پھر بات پتہ چلے گی. نگینہ آجا میرے بچے, دانش نگینہ کیا کہہ رہے ہیں, اور اکبرآباد والوں تو نگینے میں نگینے ہیں. دعا کرتا ہوں اللہ تیری جوانی کو خوبصورت بنائے. آمین کہو بھائی. اللہ اس کی جوانی کو خوبصورت بنا دے. 10 منٹ میں رزلٹ کا پتہ چلے گا کہ تقریر کا اثر ہوا یا نہیں ہوا. یہ میرا 20 سال کا تجربہ ہے. تقریر کرتے رہو, اگر دل پر چوٹ نہیں لگی کوئی فرق نہیں پڑتا, میں تو چلا جاؤں گا. میں پہلی بار اکبرآباد آیا ہوں, اس علاقے میں جلسوں میں نہیں آتا. ایک مرتبہ یہاں سے جلسے میں جاتے ہوئے 12 سال پہلے میں نے اپنے بھائی کو کھویا ہے. آپ کے علاقے سے جاتے ہوئے نوجوان بھائی, ان کا اسپورٹ موت نے اچک لیا, میں کھڑا رہ گیا. یہی دنیا کی حقیقت ہے. آج میں تمہارے سامنے دوبارہ آیا ہوں اکبرآباد کے بچوں کے مستقبل اور ان کے بہترین مستقبل کے لیے. نوجوان بچوں سے جن کو صحت ہے, جن کو جوانی ہے, جو اچھے ماں باپ اور اچھا دل رکھتے ہیں, ان سے گزارش کر رہا ہوں, ایک ایک زمین کے پیسے مدرسے کی ضرورت میں کھڑے ہو جاؤ, اللہ تمہاری ضرورت میں کھڑا ہو جائے گا. ہے کوئی جس بچے کو یقین ہو کہ میں کما کے دوں گا, میں اپنی ماں کو جنت دلاؤں گا, اپنے باپ کو جنت دلاؤں گا. ایک زمین خدا کی قسم ڈاکٹر کے چلے جا 20,000 لگ جاتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں شجاع الدین وہاں کے ہو, اکبرآباد کے لوگ آئے تو مجھے حضرت کو بھی مجھے بھی زیادہ خوشی ہوگی. اکبرآباد کے بھائی ماشاءاللہ زندہ باد. کیا کہہ رہے ہیں, اللہ کا سر پہ ہاتھ رکھوا لو. کیا نام ہے, کہاں کے ہو, ارے زندہ باد, ہاتھ رکھوا. اکبرآباد کے 2 شیر آئے ہیں, تو خدا کی قسم میں اپنے لیے نہیں کہہ رہا, میں تو تمہارے بچوں کا مستقبل مانگ رہا ہوں. اور اب کی قسم یاد آئے گا کہ کوئی آیا تھا زندگی میں نور بھر کے چلا گیا, کچھ بھی نہ کرنا, غیر سے جسے نہ آئے تو میرا کالر پکڑ لینا. 22 سال سے اسٹیج پر ہوں, آج تک کوئی نوجوان نہیں ملا جس سے پیسے دلوائے ہوں اور وہ غریب ہو گیا ہو, میں اس کا دیندار بیٹھا ہوں. بابا فرید صاحب مجھے جانتے ہیں, میں ان کے بیٹے کی طرح ہوں. مالدار مولوی میں میرا نام آتا ہے, کسی سے پوچھ لینا. مالدار میں غریب مولوی نہیں ہوں, اللہ کے فضل سے میں اس کا ادا اور کرنے والا دیندار ہوں. اگر کوئی کہے کہ رئیس میں پیسے دلوائے اور اس کا مال نہ بڑھے, وہ میرا کالر پکڑ سکتا ہے, میں اس کے اوپر دعویٰ کر سکتا ہوں. ہے کوئی کتنے انتقال ہو گئے, 6 گھر اور آئے بھائی. اکبرآباد نگینہ نصیب آباد سے کوئی ہے خوش نصیب بچہ, وہ کھڑا ہو گئے, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اللہ اس کی مدد کرے گا, نیت کر کے دیکھ لے. بس بوڑھے بھی آئے جو ماں باپ کی وہ زمین بولے. 1 گز زمین کی بات ہے, 1 گز جس دادا کی زمین پر قابض ہیں اس کے لیے 1 گز زمین مدرسے کے حوالے کرو, مدرسے کی ضرورت پوری کرو, ممکن ہے وہی جنت کا باعث بن جائے. ہے کوئی اور ذمہ دار, آئے بھائی کھڑے ہو کے. یقین کا تو تبھی پتہ چلے گا کہ ہاں آپ کو یقین آیا ہے. ہے کوئی ایسا خوش نصیب نوجوان جو غریب مزدور ہو, سنو, اگر 20 روپے یا 50 روپے 600 روپے کی دہاڑی سے کوئی مزدور ہر دہاڑی سے 100 روپے اکٹھا کرے, مہینے میں کتنے ہو گئے, 3,000. سال میں کتنے ہو گئے, 12. میں نے کتنے مانگے, 100 روپے. حساب اتنا سستا ہے کوئی ابو تختہ کی طرح ایمان لانے والا جو کہے کہ میں مزدور ہوں, 100 روپے روز مدرسے کو دوں گا, 10,000 میرے ملک کو, صرف 100 روپے میں کام کرتا ہے. ماشاءاللہ. مفتی شعیب صاحب زندہ باد, زندہ باد. مفتی شعیب صاحب زندہ باد. کتنے 1 گز زمین کے پیسے دیکھو. اب تو یقین کر لو اس اسٹیج پر خدا کی قسم عالم اور مفتی جس کی تنخواہی بچارے کی 1 گز کے پیسے ہوتے ہیں, 1 گز
ने दे दी, इंशाअल्लाह कबूल होगा। क्या नाम भाई का? ला मैं भी तेरे सर पे हाथ रख दूं। वो तो हजरत का नुमाइंदा है, बच्चों में आलिम बाबल बार। कहाँ के हो? अकबराबाद। अब बच्चा हाफिज हुआ है, क्या कहने, जिंदाबाद जिंद। खुदा की कसम माला माल हो गया तो तेरा दिल बहुत अच्छा, ये दिल की बात है। ये बच्चा खड़ा अभी उस बच्चे का देखो, कहाँ है वो बच्चा जो बार बार उठ के आ रहा है? अंदर से दिल है उसका, बाहर की खूबसूरती से कुछ नहीं होता। जब अंदर बच्चे का अभी से नौजवानी में दिल नरम खूबसूरत और रब की कसम सखी बन जाएगा। यही बच्चा 10,000 देने वाला, लाखों रुपए देने वाला बन जाएगा। मैं दावा लिख के जा सकता हूँ। आए वो बच्चा जो सबसे पहले आया, देखिए खुदा की कसम रंगी थोड़ा सा काला रह गया, अंदर से बिल्कुल ओरिजिनल है। और इसको देख करके लोगों, और नौजवान मुस्कुराओ नहीं, अपनी जिंदगी में इनकलाब पैदा करो। इसको देखो, इसको इस वक्त देखना मुस्ताहब है। याद रखना, ये बगैर दाढ़ी का है, मगर इस वक्त ये सखी है। इसने मदरसे की हाजत पूरी की है, इसने आखिरत का खौफ इस वक्त इसके सीने पर मंडरा रहा है। इसको देखना मुस्ताहब है। मौलाना रिजवान नगीना जिंदाबाद। अब तो भाई माशाल्लाह हमारी इस आवाज पर मौलवी मुफ्ती लब्बैक कह रहे हैं, अल्लाह कबूल करेगा इस स्टेज को। मौलाना रिजवान नगीना जिंदाबाद। कहाँ मौलाना रिजवान साहब? खड़ा जिंदाबाद। माशाल्लाह 1 गज जमीन के पैसे मौलाना रिजवान नगीना। है कोई और दुनिया तो में जा रहा है कोई गरीब जो 100 रुपए पर डे के हिसाब से दिहाड़ी करता हो, 500 रुपए की, 400 रुपए अपने लिए, एक अल्लाह के लिए सुर का नोट। 12,000 साल के हो गए, मगर वो कहे मुफ्ती साहब 10,000 मदद से दूंगा। सोच नहीं पाएगा कितनी नेकियां हो जाएंगी। कितने गज हो गए मुफ्ती साहब? 9 गज हो गए। और बताए भाई, है कोई ऐसा नौजवान जो हजरत बाबा फरीद साहब को अल्लाह के गवाह बनाए और कहे कि कल कयामत के दिन जब आवाज लगेगी ये मदरसे के लिए कौन था जो जरूरत के लिए अपना कंधा लिए खड़ा था? गरीब बच्चा उठे, मजदूर बच्चा उठे, किसान का बेटा उठे, मैं आया था। खुदा की कसम अल्लाह की नजर रहमत हो जाए, जन्नत में चला जाए, सारे गुनाह माफ कर दिए जाए। देखो कोई और दोस्तों में ऐसा नौजवान हो जिसको रब ने दिल दिया हो, वो आगे बढ़े और कहे कि मैं अपने माँ बाप के लिए इस खुश नसीबी सादत को हासिल करूंगा। बात पैसों की नहीं होती, बात दिल की होती है, बात दिल की होती है। अला अल गिना बिन नफ्स, मालदारी। कभी कभी गरीब आगे बढ़ जाता है, खुदा की कसम कभी कभी गरीब आगे बढ़ जाता है, मालदार बैठा रहता है और अल्लाह लेता नहीं उसका पैसा। बल्कि मैं ये तो जलसों में कहता हूँ, देता नहीं इंसान, अल्लाह दिलवाता है। आजा भाई माशाल्लाह। कौन है ये? माशाल्लाह छोटा सा बच्चा भाई, मेरा भाई 10,000 बैठ रहे, दे भी दे जिंदाबाद जिंदाबाद। का सिर पे हाथ रखवा ले जिंदगी में। और खुदा की कसम इसकी उम्र देखो कि मुझे भी यकीन से नहीं आ रहा, मगर जज्बा देखो हाफिज साहब का। अल्लाह इसे बड़ा बना, ऐसे ही तो बड़ा बनता है इंसान। छोटा सा बच्चा है। और नौजवानों और पैसे कम खर्च करने वालों और लंबे लंबे मोबाइल ठोकने वालों, इस बच्चे को देखो, इसके कपड़ों से लग रहा है कि ये मालदार नहीं है, ये गरीब का बच्चा है, मगर दिल इसके पास मालदार लिए बैठा है। खुदा की कसम हुजूर ने फरमाया दिल की बात होती है, जिसके पास दिल अच्छा है वो उठ के खड़ा हो जाता है। इंतजाम तो अल्लाह की तरफ से होते हैं, इंतजाम में और आप नहीं करते। माशाल्लाह आप मुसलमान के जी कहाँ के हो भाई? वाह, अकबराबाद के हैं, बच्चों में जान है। हजरत जिसके भी सर पे हाथ रखिए, अल्लाह इसके एक्सीडेंट से हिफाजत फरमा। आमीन बोलो। आज सबसे ज्यादा 2 चीजें, एक्सीडेंट, हार्ट अटैक और जो है कैंसर, इनके पना चाहो खतरनाक। अल्लाह इन बच्चे की, इनके घर वालों की, इन तीनों आफतों से अल्लाह हिफाजत फरमाए। आमीन बोलो। बहुत अच्छा बच्चा अकबराबाद का जिंदाबाद जिंदाबाद। खुशी होती है ऐसे बच्चों को देख, यही कल का मुस्तकबिल है, लीडर बनेंगे, मालदार बनेंगे। इंशाअल्लाह हमारी दुआएं इनके साथ है। जो हमारी बात मानेगा हम अल्लाह उसकी बात मानेगा, जो अल्लाह के दीन की मदद करेगा अल्लाह उनकी मदद करेगा। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। है कोई और गरीब नौजवान अकबराबाद से नगीना के कोई नगीना कहे मुफ्ती साहब 1 गज में भी, 1 गज की बड़ी बात नहीं है, मेरे गांव में चलो। अभी मैं अपने मुजफ्फरनगर में जलसे करता हूँ,
क्या कह रहे भाई? पता कितने से आवाज लगती है? भुट्टा मदरसा तुम्हारे यहीं से 50 किलोमीटर 2.5 लाख रुपए से आवाज लगाता हूँ। पता कितने पैसे होगी? पहले साल 9 लाख 10 लाख आए, अभी पिछले साल में 52 लाख आए थे। किसने भाई? आप बैठे हुए मुंह देख रहे हो, यही है वो अबू दादा की औलाद जो अपनी खुदा की कसम अबू दादा का यही वो सिलसिला चला आया है। 52 लाख रुपए आए थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई अपनी जान बचा लो, ये दुनिया तो चली जानी है। कोई डॉक्टरों के चली गई, कोई पुलिस में चली गई, कोई कहां चली गई। मुफ्ती साहब कितने पैसे हो गए? कितने गज हो गए? 11 गज। इन्हें कम से कम 20 गज तो कर दो। 5-7 नौजवान और खिदमत करें कि मुफ्ती साहब, मैं कसम खाता हूं कि अल्लाह उनको मालदार बनाएगा, अल्लाह उनकी जरूरत पूरी करेगा। क्योंकि रसूलुल्लाह ने, मैंने मारिफुल हदीस के अंदर एक हदीस पढ़ी है, हुजूर ने फरमाया जो मेरे अल्लाह के दीन के लिए उठ खड़ा होगा, मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूं अल्लाह उसके माल को जरूर बढ़ाएगा। तो वही रसूलुल्लाह की कसम है, मेरी कसम तो है नहीं। तो है कोई और ऐसा मुसलमान जो खड़ा होकर कहे? है भाई? जल्दी बताओ, क्योंकि बाबा साहब बैठे हैं, सुबह को जाना भी है। अब जाने गए तो माशाल्लाह यहाँ को अल्लाह हजरत का सर पर भी हाथ रखवाओ तो हमारी शरण में रहता है माशाल्लाह। जमीन के पैसे देहरादून वाला, देहरादून के तो अकबराबाद के बहुत रहते हैं, और कोई नहीं आया किधर से है। तो भाई देहरादून वालों, तुम तो हमारे साथ देखते हो कि जाबाजी के साथ लड़ रहे, मरने कटने को तैयार रहते हो, पैसे देने एक जमीन के पैसे। है कोई और नौजवान जो मेरे कहने से देहरादून की मेरी ऐसी मोहब्बत करने वाला? देहरादून का आवाम तो इतनी मोहब्बत हमसे करते हैं कि आवाज पर भीड़ इकट्ठी हो जाती है अपनी जान माल देने के लिए। तो देहरादून का कोई और गरीब बच्चा आए, मजदूर, 1 गज जमीन का सवाल है, 1 गज का। माशाअल्लाह, जिंदाबाद। मुफ्ती साहब ये देहरादून वाले इंशाअल्लाह पूरा करेंगे काम को। 1 गज जमीन के पैसे नहीं भाई, अकबराबाद से भाई, अल्लाह भाई तुम्हें सेहत दे। देखो मजदूर सा बच्चा है, 1 गज जिंदाबाद, बहुत अच्छा बच्चा है। अल्लाह तुझे खुशियां अता फरमाए। और लोगों, ऐसे लोग खुदा की कसम जो माजूर है, खुशी में झूम के आएंगे तो अल्लाह इन पर रहम दिखाएगा। आपका पैसा कबूल नहीं होगा, 100% होगा, 100% होगा। ऐसे लोगों का पैसा, आलिमों का पैसा, मुफ्तियों का पैसा, देर ना करो। माशाअल्लाह जी, 1 गज जमीन का सवाल है। क्या भाई आगे हो? अकबराबाद जिंदाबाद में माशाअल्लाह। लिखो मुफ्ती साहब, क्या नाम है? गुलजार हजरत का सर पे हाथ रखवा ले। और खुदा की कसम ऐसे मौके पर कल कयामत के दिन यही अकाबिरीन आपकी आंखों के सामने होंगे। गुलजार 1 गज जमीन के पैसे, माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए। अल्लाह तुझे हादसों से बचाएगा मेरा रब। जिसने दिए वो लड़के चाहे नोट कर लो, मैं चैलेंज थोड़ी देता। कुछ दिन गुजरेंगे, इनसे कई गुना होकर वापस आ जाएंगे। आपका कि मेरा तो है, आपका है या नहीं है? कई गुना होकर वापस आ जाएंगे पैसे इंशाअल्लाह। 10 गुने की तो हदीस में आया, इससे ज्यादा का मैं वादा कर रहा। आपने 10 दिए, चंद दिन गुजरेंगे, गैब से पैसे आ जाएंगे माशाअल्लाह। क्या नाम? हाफिज मोहम्मद रिहान। कितने? 1 गज जमीन के पैसे, माशाअल्लाह। क्या कहने भाई, हाफिज जिंदाबाद। कितने गज हो गए मुफ्ती साहब? 16 गज हो गए, माशाअल्लाह। क्या नाम? क्या कहने भाई, शायर इस्लाम कारी जुल्फकार साहब। अरे लोगों, खुदा की कसम, ऐसे लोगों के दिल नरम हुए पड़े। 1 गज जमीन की नियत कर ली दादा दादी नाना नानी के लिए। कारी जुल्फकार साहब, यार इनकी तो तनख्वाही बेचारों की 8-10 है। मदरसे की बुनियादों का सिलसिला शुरू हुआ, नस्लें याद रखेंगे कि हमारा भी इसकी बुनियादों में हिस्सा है। खुदा की कसम, जब तक काम चलता रहेगा, मन सन सुन्नतन फलहु अजरहु मिस्ला, काम बन जाएगा। कारी जुल्फकार जैसे आदमी के लिए पैसे आ रहे, कैसे कबूल नहीं होंगे? माशाअल्लाह देते हैं, और आज की बरकत से तकरीबन 35 मरतबा उम्रे पे हजरत चले गए। सुन लिया आपने? ये इसका गवाह नहीं है, इसके हाथ का गवाह है। 35 सफर उम्रे के हो चुके। अगर पैसे देने से ये गरीब होता तो 1 मरतबा भी न जाता। ये हर मौलाना इसकी तहरीर कर रहे हैं, हर जलसे में पैसे देते हैं। और नौजवान बच्चों, इस मौलवी से सीखो।
सखावत का। परसों को फिर जा रहे हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल करना है, हम सब के लिए दुआ करना। अब तो यकीन कर लो, खुदा की कसम मेरा भी यही तजर्बा है। और फिर इतना बड़ा मुहद्दिस आज़म बैठा हो तो आपकी गवाही देने के लिए तैयार मैं कर रहा हूँ। हैं फरिश्ते हैं, जिन्नात हैं, है कोई और जो आवाम में नौजवान गरीब बच्चा की, असल में ये दाइया है, ये दिल में उठता है, अमीर गरीब का मसला ही नहीं है। आजा भाई, माशाअल्लाह, भाई अल्लाह तुझे भाई सिर पर हाथ रखो, खुदा की कसम देख लो कैसे कैसे चमड़े की जैकेटों में लिखते बैठे लाल। खुदा की कसम जिंदाबाद। जोवाली कहे, जोवाली कहा, जोवाली और अल्लाह के दीन की और दिल से निकली बात की ऐसे ही असर होता है। एक दिन कई साल हो गए मेरे मैंने मदरसे की बुनियादों के लिए पैसा मांगना शुरू करा। बेचारा एक हरिजन का थोड़ा तांगा चलाने वाला सामान लेने जा रहा था, पता नहीं अपनी बच्ची का पता नहीं कहेगा, 5,000 रुपए 10 साल पहली बात है लिए खड़ा था, जलसा सुनने लगा। ऐसा दिल नरम सिर्फ आपका ही नहीं, कभी कभी हिंदू का भी होता है। और जब दिल नरम दिल पर चोट लगती है ना, वो फटाक से उबल जाता है। हाँ, ईमान हिंदू में भी होता है, सारे हिंदू बेईमान नहीं होते, जैसे सारे मुसलमान ईमानदार नहीं होते। बात समझ में आई? उसका दिल उबल गया, झट से लेके आया, अजी मौलवी जी मेरे भी पैसे ले लो। मैंने कहा है क्या नाम है? तो देखने से पता चल गया मुझे, माशाअल्लाह। कह रहे जी मेरा नाम राम कुमार है। मैंने कहा राम कुमार? सीधा कहने लगा जी मैं हरिजन का हूँ, मैं तो घोड़ा थाना चलाऊं, तुम्हारी बात मियां जी बड़ी अच्छी लगी, वो राह नहीं गया, सवाल तो बाद में आ जाएगा, पहले रब को राजी करना है। और बराबाद के लोगों, खुदा की कसम मैंने देखा दिल उबलते हुए। जब नरम दिल होता है, अच्छा दिल होता है, चाहे वो गैर के ही पास क्यों ना हो, उबल जाता है। और जिसका दिल नहीं उबला वो फिर समझ ले कि कहीं ना कहीं खोट है, कहीं ना कहीं खोट है। उस खोट को दूर करे, उलमा के पास जाए, जमातों में चला जाए, ताकि वो दिल खोट हो, दिल का खोट दूर हो जाए। है कोई और अकबराबाद का छोटा बड़ा हाफिज मौलवी, ऐसा नौजवान जो कहे मुफ्ती साहब एक दस, ज्यादा लंबा थोड़ा सवाल है, मुफ्ती साहब कितने हो गए? 18, 2 की कमी रह गई भाई, 2 गिने 20 गज तो कर लो, 2 की कमी रह गई, 2 की है कोई खुश नसीब जो दादा दादी नाना नानी या अल्लाह की मोहब्बत में 1 गज अपनी कमाई में से 1 गज तो लेके डाल दे। ये खुदा की कसम ऐसा गज डलेगा, ऐसा बलोट होगा जो आपको कयामत के दिन आपकी जन्नत की शक्ल में बड़ा महल मिल जाएगा। 10 जमीन एक ही है, मगर मुझे उम्मीद है कि इनमें से 1-2 को, मुझे अफसोस इस बात पर है, कोई बूढ़ा जिसकी सफेद गाड़ी मौत करीब आई हो, आखिरत का डर बैठ रहा हो, ऐसा कोई बूढ़ा नहीं उठ के आया खड़ा होता मुफ्ती साहब मेरे माँ बाप के लिए भी खड़ा हो जाए। ये मुझे इस पर अफसोस है। अकबराबाद का कोई आसपास का ऐसा जिम्मेदार भी खड़ा हो जिसने सारी जिंदगी औलाद के लिए कमाया हो और रिजल्ट आपके सामने है, मगर वो अब खड़ा हो कि भाई 1-2 गज जमीन मैंने अल्लाह के लिए देनी है कोई ऐसा जिम्मेदार जो इस फकीर की बात पर खड़ा होकर आगे बढ़ जाए? 2 गज जमीन हो 20 हो जाएंगे, है भाई कोई मजमे में ऐसा? देखो आपको ज्यादा टल नहीं दे रहा मैं, क्योंकि मैं अपने लिए नहीं मांग रहा, इसलिए मुझे खुशामद करने की भी आदत नहीं है। मैं तो बहुत टाइट होकर पैसे मांगता हूँ, क्योंकि मैंने अपने लिए मांगने नहीं, और जिसके लिए मांगता हूँ अल्लाह की कसम उन बच्चों की गोद भर गई। आज वो मालदार बन गए, मेरे पे लिस्ट है उन बच्चों के नाम के साथ जो कल 5,000 देने वाले थे, 50,000 और लाख देने वाले बन गए। और सीधा कहते हैं मदरसे में दिलवाने की बरकतों से अल्लाह ने हमें मालामाल किया है। आपको यकीन आता हो या ना आता हो? है कोई और नौजवान? माशाअल्लाह, क्या कहने हैं हाफिज मोहम्मद एजाज, क्या कहने भाई, ऐसे भी बच्चे जिंदाबाद। और खुदा की कसम जैसा गुड़ डालोगे मीठा डल जाएगा। एक बच्चा उठ के आया, पहली मरतबा हजरत इसके सिर पे भी हाथ रख दो, यूं कह रहा 2 गज मेरे ही कर दो इंशाअल्लाह। अल्लाह इसकी उम्र में बरकत लगाए, अल्लाह इसे सखी बनाए, आमीन। मुंह बोझ के बैठे तुम्हारा डीजल फूक रहा, आमीन कहने डीजल में तो डीजल तो नहीं फूक रहा, आमीन में हजरत भी आमीन कह रहे बैठे हुए, कहो जोर से आमीन। अल्लाह इस बच्चे की उम्र में बरकत लगा, अल्लाह इसकी औलाद में आलिम बाअमल पैदा फरमा। ये ऐसी दुआ है, सुनो तुम्हें आमीन नहीं कह रहे, मेरा अकीदा है, मैं देख रहा हूँ चारों तरफ से फरिश्तों ने माहौल को घेर लिया है, नेक साली जिन्नात आसपास से इकट्ठे, मैं इसके ऊपर हलफ उठा सकता हूँ, मेरी कसम टूटेगी नहीं। फरिश्ते भी हैं, जिन्नात भी हैं और आप लोग भी हैं। अल्लाह के फरिश्ते लिख रहे हैं, जैसे मुफ्ती कासिम लिख रहे हैं,
ایسے ہی اللہ کے فرشتے بھی لکھ رہے کون کون اترا ہے، غریب امیر، کس کے دل میں کیا ابال آ رہا ہے، سب میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کو رپورٹ پیش کر دی جائے گی. یہ بات یہ نہیں رکے گی. کیا کہنے بھائی، ماشاءاللہ مولانا رضوان صاحب نے نگینے والے 2 گز اور کر دیا لوگوں. یہ مولوی تمہارے تو آگے بڑھ گئے، مجھے تو ایسا لگ رہا عوام سے بڑھیا مجھے اور کے مولوی ہیں. ایسے عوام پہ زیادہ ہیں مگر دل بڑھیا مولویوں کا ہے. مولوی رضوان صاحب کے 2 گز اور آگے 3 گز کے ہو گئے بھائی. زندہ باد ماشاءاللہ. کیا کہنے بھائی. اور ہے بھائی کوئی ایسا؟ کتنے گز ہو گئے؟ 22 گز ہو گئے. 3 گز اور کرو 25 ہو جائے گی پورے. ان بیچاروں کا کچھ نہ کچھ تو ہاتھ بڑھ جائے گا. 3 گز کے ہیں مجمع میں دیکھ رہا ہوں مجمع میں ایسے ہیں. تھوڑی دیر سویر دل کی بات ہے کہ دل کا اس کو ابال مارے مگر ہے مجمع میں ایسا نوجوان جو 1-2 کر کے 3 کو بھی پورا کر دے گا. اور مجھے پختہ بھی امید ہے کہ اس اسٹیج کی بابا فرید کے اسٹیج کی، میرا اسٹیج نہیں ہے، یہ شیخ الحدیث بابا فرید کا اسٹیج بن گیا. اس کی لاج رہ جائے.